TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और सूबे ब्रिटिश कोलंबिया के वज़ीर आला डेविड एबी ने मुश्तरका तौर पर ऐलान किया है कि मेपल रिज ब्रिटिश कोलंबिया में $1 बिलियन से ज़्यादा की लागत का लिथियम आयन बैटरी सेल प्रोडक्शन प्लांट तामीर करेगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और सूबे ब्रिटिश कोलंबिया के वज़ीर आला डेविड एबी ने मुश्तरका तौर पर ऐलान किया कि मेपल रिज ब्रिटिश कोलंबिया में $1 बिलियन से ज़्यादा की लागत का लिथियम आयन बैटरी सेल प्रोडक्शन प्लांट तामीर किया जाएगा। ट्रूडो और एबी का कहना है कि ईवन मॉली की नई सहूलत क्लीन टेक्नोलॉजी में आलमी रहनुमा के तौर पर कनाडा के किरदार को तक़वियत देगी। ट्रूडो ने ऐलान के दौरान कहा कि इस तरह की आला कारकर्दगी वाली बैटरियां तैयार करने वाली ये कनाडा की सबसे बड़ी फैक्ट्री होगी, जिसमें BC हुकूमत $80 मिलियन तक का हिस्सा डालेगी, जबकि वफाकी हुकूमत इस मंसूबे में $204.5 मिलियन तक का हिस्सा डालने का इरादा रखती है। ईवन मॉली और निजी ज़राए बाकी फंडिंग फराहम करेंगे। ट्रूडो ने कहा कि BC क्लीन टेक्नोलॉजी के शोबे में अपनी इख्तिरात के लिए तवील अरसे से जाना जाता है और साफ बैटरी मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट को महफूज बनाना उसकी महारत पर इस्तवार होगा। उन्होंने कहा कि दुनिया कनाडा की तरफ देख रही है। जब हम मेपल रिज में ईवन मॉली की नई सहूलत जैसे मंसूबों की हिमायत करते हैं तो हम एक आलमी क्लीन टेक लीडर के तौर पर कनाडा के किरदार को तक़वियत देते हैं, अच्छी मुलाजमतें पैदा करते हैं और अपनी हवा को साफ रखने में मदद करते हैं। ये वो मुस्तकबिल है जिसे हम मिलकर बना रहे हैं। हर एक दिन मौसमियाती पॉलिसी इक़्तिसादी पॉलिसी है। ट्रूडो सैन फ्रांसिस्को में एपेक सरबराही इजलास के लिए गोल्डन स्टेट का रुख कर रहे हैं। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। ट्रूडो सैन फ्रांसिस्को में एपेक सरबराही इजलास के लिए गोल्डन स्टेट का रुख कर रहे हैं। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो सैन फ्रांसिस्को में एशिया पैसिफिक इकनॉमिक कॉरपोरेशन के 3 रोज़ा इजलास के लिए कैलिफोर्निया जा रहे हैं। ट्रूडो कैलिफोर्निया के गवर्नर गियोन न्यूसम से मुलाकात करेंगे, जो मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने की कोशिशों में एक तवील अरसे से लिबरल सोच रखने वाले इत्तेहादी हैं। हुक्काम का कहना है कि वो टेक रहनुमाओं के साथ खैर मकदम इशाइये से पहले अमरीकी सदर जो बाइडन की तरफ से मेज़बानी के बाद दिन के आखिर में एपेक के इस्तकबालिया में शिरकत करेंगे। ट्रूडो दरी असना एपेक के साथी रहनुमाओं के साथ 2 तरफ़ा मुलाकातों के दौरान हिंद बहरुल काहिल में पॉलिसी की तरजीहात पर ठोस पेशरफ्त का हदफ रखेंगे। वफाकी हुक्काम का कहना है कि हिंद बहरुल काहिल के अहम शराकतदारों के साथ कम अज़ कम 2 तरफ़ा इक़्तिसादी इक़दामात कनाडा की डिलीवरेबल फहरिस्त में शामिल होंगे। हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की अदम मौजूदगी से ये भी इम्कान नहीं है कि ट्रूडो के हिंदुस्तानी हुकूमत के एजेंट्स और जून में BC में एक मुमताज़ सिख रहनुमा की फायरिंग से मौत के दरमियान ताल्लुक के इल्ज़ामात के गिर्द ज़्यादा पेशरफ्त हो। एपेक में कनाडा के लिए अभी भी काफ़ी अहम काम बाकी है। हुक्काम का कहना है कि दुनिया के इस हिस्से में मेज़ पर होना बहुत ज़रूरी है, जहाँ किए जाने वाले फैसले नस्लों तक कनाडा के बाशिंदों पर असरअंदाज होते हैं। ट्रूडो के अहम अहदाफ में एपेक ममालिक के साथ गहरा ताउन शामिल है, जो दरमियानी तबके की तरक्की और सेहतमंद इलाकाई मुसाबकत को फ़रोग़ देगा, जिसकी नज़र मौसमियाती तब्दीली के खिलाफ जंग को आगे बढ़ाने की तरफ है। हुक्काम का कहना है कि ट्रूडो ज़्यादा मौसर खुराक की पैदावार और सेहतमंद सप्लाई चेन्स को फ़रोग़ देने के साथ साथ पैसिफिक रिम के ममालिक के साथ तिजारती रुकावटों को दूर करने के लिए कनाडा की नई कोशिशों को फ़रोग़ देंगे। ग्लोबल अफेयर्स ने इजराइल में कैनेडियन की मौत की तस्दीक कर दी, जबकि सिर्फ एक कैनेडियन अभी तक लापता है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। ग्लोबल अफेयर्स ने इजराइल में कैनेडियन की मौत की तस्दीक कर दी, जबकि सिर्फ एक कैनेडियन अभी तक लापता है। कनाडा के पीस एक्टिविस्ट विमेन सिल्वर की मौत की तस्दीक के बाद ग्लोबल अफेयर्स कनाडा का कहना है कि इजराइल और हमास के दरमियान जारी जंग के दौरान अब भी सिर्फ एक कैनेडियन लापता है। पिछले 4 हफ्तों से GAC ने इत्तला दी है कि 2 कैनेडियन लापता हैं। नई अपडेट में एजेंसी ने कनाडा से मुंसलिक 8वें शख्स की मौत की भी तस्दीक की। अगरचे एजेंसी ने उस शख्स की शनाख्त के बारे में मजीद मालूमात फराहम नहीं की और न ही उसके बारे में पहले ख्याल किया गया था कि वो लापता हैं, लेकिन ये तब्दीलियां सिल्वर की तरफ इशारा करती नजर आती हैं, जिनकी मौत की तस्दीक पीर को खानदान ने की थी। असल में सिल्वर के बारे में ख्याल किया जाता था कि वो 7 अक्टूबर के हमले में हमास के हाथों यरगमाल बनाए गए 239 यरगमालियों में से एक थी, लेकिन उनके बेटे ने बताया कि उनके खानदान को मालूम हुआ है कि वो असल हमले में मारी गई थी। वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि सिल्वर की बाकियात की शनाख्त पीर को इजराइल में हुई। पिछले महीने मुझे उसके एक बेटे से मिलने का मौका मिला। मैंने उसकी गर्मजोशी,
اس کی شفقت اور اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے درمیان پل بنانے کے لیے اس کی زندگی بھر کی وابستگی کے بارے میں سیکھا۔ جی اے سی نے منگل کو رفح بارڈر کراسنگ کے ذریعے غزہ سے مصر جانے والے کسی بھی نئے کینیڈین کی کراسنگ کی اطلاع نہیں دی۔ پیر کو 10 کینیڈینوں کو مصر میں داخل ہونے کی اجازت دی گئی۔ سرحدی کراسنگ، جو اس وقت محصور انکلیو سے نکلنے کا واحد راستہ ہے، نومبر کے آغاز سے ہی محدود تعداد میں غیر ملکی شہریوں اور زخمی فلسطینیوں کو مصر میں داخل ہونے کی اجازت دے رہی ہے، تاہم یہ بھی کئی دنوں سے بند ہے۔ منگل کی تازہ کاری کے مطابق جی اے سی غزہ میں 390 کینیڈینز مستقل رہائشیوں اور خاندان کے افراد سے رابطے میں ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز کی جارحیت 40ویں روز بھی جاری ہے۔ قابض فوج نے غزہ کے سب سے بڑے الشفا اسپتال پر حملہ کر دیا۔ اسرائیلی فوجیوں نے غزہ کے الشفا اسپتال میں داخل ہو کر 30 افراد کو گرفتار کر لیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز کی جارحیت 40ویں روز بھی جاری ہے۔ قابض فوج نے غزہ کے سب سے بڑے الشفا اسپتال پر حملہ کر دیا۔ اسرائیلی فوجیوں نے غزہ کے الشفا اسپتال میں داخل ہو کر 30 افراد کو گرفتار کر لیا۔ عرب میڈیا کے مطابق اسپتال سے گرفتار افراد کو آنکھوں پر پٹیاں باندھ کر نکالا گیا اور اس دوران گرفتار کیے گئے افراد کے گرد 3 ٹینک کھڑے کیے گئے، جبکہ ایک ٹینک الشفا اسپتال کی ایمرجنسی کے دروازے پر کھڑا کیا گیا تھا۔ غزہ کی وزارت صحت کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر منیر البرش نے عرب میڈیا کو بتایا کہ اسرائیلی فورسز نے میڈیکل کمپلیکس کے مغربی حصے میں چھاپہ مارا ہے۔ اسرائیلی ڈیفنس فورسز نے کہا کہ ان کے فوجی اسپتال کے ایک مخصوص حصے میں حماس کے خلاف ٹارگیٹڈ آپریشن کر رہے ہیں۔ غزہ میں وزارت صحت کے ایک عہدیدار یوسف ابو الریش نے خبر رساں ادارے کو بتایا کہ انہوں نے کمپلیکس کے اندر ٹینک اور ایمرجنسی اور استقبالیہ عمارتوں کے اندر درجنوں فوجی اور کمانڈوز دیکھے۔ خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی اور فلسطینی حکام کا کہنا ہے کہ غزہ شہر کے الشفا اسپتال میں فوجی آپریشن جاری ہے۔ یہ اسپتال کئی روز سے جاری جھڑپوں اور قریبی فضائی بمباری کا مرکز بن چکا ہے۔ اسپتالوں میں مریض، طبی عملہ اور ہزاروں فلسطینی محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ ڈاکٹر بجلی اور ایندھن کی عدم دستیابی کے باعث نوزائیدہ بچوں کو انکیوبیٹر سے نکال کر گرم پانی کے قریب رکھنے پر مجبور ہو گئے۔ ادھر اسرائیلی بمباری میں شہید 179 میتوں کو اسپتال کے احاطے میں اجتماعی قبر میں دفنا دیا گیا۔ اسرائیلی بمباری سے شہداء کی تعداد 11,000 سے متجاوز ہو گئی۔ شہداء میں 4,660 بچے اور 3,000 سے زائد خواتین بھی شامل ہیں، جبکہ بے پناہ بمباری سے 71 مساجد بھی شہید اور عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن چکی ہیں۔ خاندانوں کے خاندان ختم ہو گئے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے غزہ میں کئی اسپتالوں میں انسانی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ خبر ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق اینٹونیو گوتریس کے ترجمان اسٹیفنی ڈوجارک نے صحافیوں کو بتایا کہ سیکریٹری جنرل نے انسانیت کے نام پر فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق الشفا کمپلیکس میں مریض، عملے اور بے گھر شہریوں سمیت 2300 افراد کئی دنوں کی شدید لڑائی اور فضائی بمباری میں پھنسے ہوئے ہیں۔ چین کے صدر شی جن پنگ امریکہ کے شہر سان فرانسسکو پہنچ گئے۔ شی جن پنگ اپنے امریکی ہم منصب جو بائیڈن کی دعوت پر امریکہ پہنچ گئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چین کے صدر شی جن پنگ امریکہ کے شہر سان فرانسسکو پہنچ گئے۔ شی جن پنگ اپنے امریکی ہم منصب جو بائیڈن کی دعوت پر امریکہ پہنچ گئے۔ میڈیا کے مطابق صدر شی جن پنگ امریکہ اور چین کے اجلاس میں امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات کریں گے۔ 6 سالوں میں چین کے صدر کا یہ پہلا دورہ امریکہ ہے۔ چین اور امریکہ کے صدر کی ملاقات میں اسرائیل فلسطین جنگ، یوکرین جنگ اور اقتصادی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیے جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ چینی میڈیا کے مطابق صدر جو بائیڈن کی دورے کی دعوت پر امریکہ پہنچنے والے چینی صدر سان فرانسسکو میں 30ویں ایشیا پیسیفک اکنامک کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ اپنے دورہ امریکہ کے دوران صدر شی جن پنگ امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات بھی کریں گے۔ ملاقات کے دوران چین اور امریکہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ چینی صدر 30ویں ایپیک اکنامک سربراہی اجلاس میں بھی شرکت کریں گے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق سان فرانسسکو پہنچنے پر چینی صدر کو خوش آمدید کہنے کے لیے اوورسیز چینی باشندوں کا ایئرپورٹ پر رش دیکھنے میں آیا۔ رپورٹس کے مطابق چینی باشندوں نے ایئرپورٹ سے ہوٹل تک قطار بنا کر چینی صدر کو خوش آمدید کہا۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔